वेलकम टू बोलते हाथ। एरीज बुर्ज हमल। मेरे प्यारे दोस्तों, साल 2026 का एक नहायत अहम, ताकतवर और गैर मामूली नजूमी दौर आपकी ज़िंदगी में दाखिल होने जा रहा है। 27 जुलाई से लेकर 11 दिसंबर तक ज़ोहल मुसलसल 138 दिन अपनी रुजती यानी उल्टी चाल में होगा और इल्म नजूम के मुताबिक ज़ोहल की ये रुजती हरकत साल 2026 का सबसे बड़ा नजूमी वाक़या तस्वुर की जा रही है। कहा जाता है कि जब ज़ोहल अपनी चाल बदलता है तो इंसान की ज़िंदगी के कई पोशीदा पहलू सामने आने लगते हैं। बाज़ लोगों को इनकी मेहनत का फल मिलता है, कुछ के लिए तरक्की और कामयाबी के दरवाज़े खुलते हैं, जबकि कुछ अफराद को अपनी गलतियों, फ़ैसलों और माजी के अमाल का हिसाब भी देना पड़ता है। यही वजह है कि दुनिया भर के नजूमी इस दौर को इंतहाई अहम करार दे रहे हैं। मेरे प्यारे एरीज़, ज़ोहल को इल्म नजूम में इंसाफ, नज़्म व ज़ब्त, मेहनत, ज़िम्मेदारी और कर्मों का सियारा समझा जाता है। ज़ोहल कभी किसी के साथ नाइंसाफ़ी नहीं करता, बल्कि इंसान को इसके अमाल के मुताबिक नताइज देता है। जब ज़ोहल सीधी चाल में होता है तो इसके असरात एक अंदाज़ से ज़ाहिर होते हैं, लेकिन जब वो रुज्जती या उल्टी चाल में आता है तो इनकी तवानाई अंदरूनी सतह पर ज़्यादा सरगर्म हो जाती है। ऐसे वक्त में इंसान अपनी ज़िंदगी के इन मामलात पर गौर करने पर मजबूर हो जाता है जिन्हें वो अरसे से नज़रअंदाज कर रहा होता है। इसलिए 27 जुलाई से शुरू होने वाला ये दौर बुर्ज हमल वालों के लिए ख़ास तवज्जो का मतकाज़ी है। इस मौजू की अहमियत इसलिए भी बढ़ जाती है क्योंकि बुर्ज हमल पर 29 मार्च साल 2025 से ज़ोहल की 60 भी जारी है। 60 का नाम सुनते ही बहुत से लोग खौफज़दा हो जाते हैं, लेकिन हकीकत ये है कि 60 हमेशा मनफी नताइज नहीं देती। बहुत से लोग इस दौर में ज़िंदगी की सबसे बड़ी कामयाबियाँ भी हासिल करते हैं। फ़र्क सिर्फ इतना होता है कि ज़ोहल कामयाबी आसानी से नहीं देता, बल्कि मेहनत, सब्र, बर्दाश्त और ज़िम्मेदारी का इम्तिहान लेता है। जो लोग साबित कदम रहते हैं वो आखिरकार कामयाब हो जाते हैं, जबकि जल्दबाजी और लापरवाही करने वाले अफराद मुश्किलात का सामना कर सकते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब पहले ही 60 जारी है और इसके साथ ज़ोहल रुजती भी हो जाए तो बुर्ज हमल वालों पर इसके क्या असरात मुरतब होंगे। क्या ये दौर खुशियों, कामयाबियों और राहतों का सबब बनेगा या ज़िंदगी में कुछ बड़े चैलेंजेस आएंगे? तो मेरे प्यारे एरीज़, इसका जवाब ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों को समझने से ही मिलेगा। अगर हम सबसे पहले अमली ज़िंदगी और कैरियर की बात करें तो ज़ोहल की ये रेट्रोग्रेशन चाल आपको अपने काम के अंदाज का जायज़ा लेने पर मजबूर कर सकती है। जिन अफराद ने गुज़िश्ता चंद सालों में सख्त मेहनत की है लेकिन इसका मुकम्मल सिला नहीं मिला, इनके लिए ये वक्त अहम साबित हो सकता है। बहुत मुमकिन है कि आपको अपनी मेहनत का एतराफ़ मिले, कोई पुराना रुका हुआ काम मुकम्मल हो जाए या कोई ऐसा मौका सामने आए जिसका आप तवील अरसे से इंतज़ार कर रहे थे। इस दौरान जल्दबाजी में फ़ैसले करने से गुरेज करना होगा क्योंकि ज़ोहल हर कदम पर संजीदगी और तहम्मुल का तकाजा करता है। मुलाजमत पेशा अफराद के लिए भी यह वक्त गौर व फिक्र का है। अगर आप अपनी मौजूदा मुलाजमत से मुतमिन नहीं हैं तो मुमकिन है कि आपके जहन में तब्दीली का ख्याल पैदा हो। कुछ अफराद नई जिम्मेदारियाँ संभाल सकते हैं, जबकि बाज़ लोगों को अपने शोबे में अपनी सलाहियतें साबित करने का मौका मिलेगा। याद रखें, ज़ोहल का असूल हमेशा एक ही रहता है, जितनी मेहनत इतना ही बेहतर नतीजा। इसलिए इस दौरान मुस्तकिल मिजाजी आपकी सबसे बड़ी ताकत होगी। कारोबारी अफराद के लिए भी ज़ोहल की रुज्जती चाल कई अहम इशारे लेके आ सकती है। अगर आपके किसी नए मंसूबे पर काम कर रहे हैं तो हर पहलू का बारीक बीनी से जायज़ा लेना ज़रूरी होगा। मुमकिन है कि कुछ पुराने मामलात दोबारा सामने आएँ और आपको इनका हल तलाश करना पड़े। बाज़ अफराद को ऐसे लोगों से दोबारा राब्ता कायम करने का मौका मिल सकता है जिनसे माजी में कारोबारी ताल्लुकात रहे हों। ये दौर जल्दबाजी से ज़्यादा हिकमत अमली और मनसूबाबंदी का मुतालबा करता है। माली मामलात की तरफ आएँ तो ज़ोहल की रुज्जती चाल आपको अपनी आमदनी और अखराजात का तफसीली जायज़ा लेने पर मजबूर कर सकती है। बहुत से एरीज़ इस दौरान महसूस करेंगे कि इन्हें अपने माली फ़ैसलों में ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है। गैर ज़रूरी अखराजात कम करना, बचत पर
توجہ دینا اور طویل المدتی منصوبہ بندی کرنا فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ اگرچہ کچھ لوگوں کو مالی فوائد بھی حاصل ہو سکتے ہیں، لیکن یہ فوائد زیادہ تر انہی افراد کو ملیں گے جنہوں نے پہلے سے محنت اور منصوبہ بندی کر رکھی ہے۔ اب بات کرتے ہیں محبت اور رشتوں کی۔ زحل کی رجحتی چال تعلقات کے میدان میں بھی اہم اثرات مرتب کر سکتی ہے۔ بعض افراد اپنے موجودہ تعلقات کا سنجیدگی سے جائزہ لیں گے۔ اگر کسی رشتے میں غلط فہمیاں موجود ہیں تو وہ سامنے آ سکتی ہیں تاکہ ان کا حل تلاش کیا جا سکے۔ کچھ افراد کے لیے یہ وقت تعلقات کو مضبوط بنانے کا ہو سکتا ہے، جبکہ بعض لوگوں کو یہ احساس ہو سکتا ہے کہ انہیں اپنی زندگی میں جذباتی توازن پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ شادی شدہ افراد کو اپنے شریک حیات کے جذبات اور ضروریات پر خصوصی توجہ دینا چاہیے تاکہ معمولی اختلافات بڑے مسائل میں تبدیل نہ ہوں۔ صبر، برداشت اور نرم گفتگو اس دوران تعلقات کو مضبوط رکھنے میں اہم کردار ادا کرے گی۔ خاندانی زندگی میں بھی کچھ اہم تبدیلیاں ممکن ہیں۔ بعض معاملات میں جو طویل عرصے سے التوا کا شکار تھے دوبارہ زیر بحث آ سکتے ہیں۔ خاندان کے بزرگ افراد کے مشورے پر توجہ دینا فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ زحل ہمیشہ ذمہ داری کا سبق دیتا ہے، اس لیے خاندانی فرائض کو نظر انداز کرنے کی بجائے انہیں بہتر انداز میں نبھانے کی کوشش کریں۔ صحت کے حوالے سے بھی ایریز کو محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ زحل کی توانائی انسان کو جسمانی اور ذہنی تھکن کا احساس دلا سکتی ہے، خاص طور پر اگر وہ مسلسل دباؤ میں کام کر رہا ہو۔ مناسب آرام، متوازن غذا اور روزمرہ کے معمولات میں نظم و ضبط پیدا کرنا ضروری ہوگا۔ ذہنی سکون کے لیے مثبت سوچ اپنانا اور غیر ضروری پریشانیوں سے دور رہنا فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ میرے پیارے دوستو، ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ زحل کا مقصد انسان کو تباہ و برباد کرنا نہیں بلکہ اسے مضبوط بنانا ہوتا ہے۔ زحل مشکلات کے ذریعے انسان کو بہتر بناتا ہے، اس کی کمزوریوں کو سامنے لاتا ہے اور اسے اپنی زندگی کو درست سمت میں لے جانے کا موقع دیتا ہے۔ اس لیے اگر اس دوران کچھ رکاوٹیں یا آزمائشیں سامنے آئیں تو انہیں صرف منفی نظر سے نہ دیکھیں بلکہ انہیں اپنی ترقی اور بہتری کا ذریعہ سمجھیں۔ 27 جولائی سے 11 دسمبر سال 2026 تک کا یہ وقت 138 دن کا دور ایریز کے لیے خود احتسابی، منصوبہ بندی، محنت اور صبر کا وقت ثابت ہو سکتا ہے۔ جو لوگ ذمہ داری، دیانتداری اور مستقل مزاجی کے ساتھ آگے بڑھیں گے وہ اس دور سے بہت کچھ سیکھ کر نکلیں گے، جبکہ جلد بازی، غرور اور لاپرواہی نقصان کا سبب بن سکتی ہے۔ اب آخر میں بات کرتے ہیں کہ زحل کو خوش رکھنے کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اپنے اعمال کو درست رکھیں، کسی کے ساتھ ناانصافی نہ کریں، وعدوں کی پابندی کریں اور اپنے فرائض دیانتداری سے ادا کریں۔ محتاج اور ضرورت مند افراد کی مدد کرنا، بزرگوں کا احترام کرنا اور محنت کو اپنی عادت بنانا ایسے اعمال ہیں جو زحل کی مثبت توانائی کو مضبوط کرنے میں مددگار سمجھے جاتے ہیں۔ یاد رکھیں، زحل ظاہری نمائش سے زیادہ سچائی، ذمہ داری اور عمل کو اہمیت دیتا ہے۔ لہٰذا ایریز، آنے والے 138 دن آپ کی زندگی میں کئی اہم موڑ لا سکتے ہیں۔ کچھ مواقع آپ کو آگے بڑھائیں گے، کچھ آزمائشیں آپ کو مضبوط بنائیں گی اور کچھ تجربات آپ کو نئی سمجھ عطا کریں گے۔ ضرورت صرف اس بات کی ہے کہ آپ صبر، حکمت اور مستقل مزاجی کے ساتھ اس دور کا سامنا کریں۔ اگر آپ نے ایسا کیا تو ممکن ہے یہی دور آپ کی زندگی کے اہم ترین اور یادگار ادوار میں شامل ہو جائے۔ میرے پیارے دوستو، یاد رکھیں، تمام سیاروں اور تمام کائنات کا حقیقی بادشاہ صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ نماز کی پابندی کریں، اللہ سے دعا اور مدد طلب کریں، کامیابی اسی کے حکم سے ملتی ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، چینل بولتے ہاتھ کو سبسکرائب کریں اور اپنی رائے کمنٹس میں ضرور بتائیں۔